हमारी पार्टी के सीनियर लीडर मास्टर तसद्दुक हुसैन साहब, हमारी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट मारूफ खान साहब, इम्तियाज शान साहब, हरमेश सलातिया जी, राजेंद्र मनहार साहब, चाड़क साहब, हमारी पार्टी के स्टेट सेक्रेटरीज हैं, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स हैं, पेरेंट और यूथ बॉडी के डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर्स हैं, पेरेंट और यूथ बॉडी के जोन प्रेसिडेंट और हमारे सीनियर जो यहाँ वर्कर्स हैं और पीएसी के मेंबर हमारे फिरदौस टाक साहब, हमारे यूथ के यहाँ के वाइस प्रेसिडेंट परवेज वफा साहब, जिन्होंने इसमें बहुत पेशरफ्त की है। जो आज हम सब लोग इकट्ठे हो गए हैं, इसमें उन्होंने बड़ी पेशरफ्त की। यहाँ तो बहुत ही खूबसूरत तकरीरें की, सब लोगों ने बहुत कुछ बोला। मुझे नहीं लगता है मुझे कुछ ज़्यादा बोलने की ज़रूरत है। और सबसे तकरीर तो सबने, यहाँ अब्दुल माजिद खान से लेके मास्टर तसद्दुक हुसैन साहब तक सबने तकरीरें की, पर जो शौकत डेंग ने तकरीर की वो मुझे लगता है बेमिसाल थी। बिल्कुल। कल आपको मालूम है, कल शिवरात्रि भी थी और कल महराजुल आलम भी था। तो उसी में सारा मतलब है हमारे मुल्क का, हमारी रियासत का, जम्मू कश्मीर का, कि एक साथ त्योहार मनाना है। एक ही दिन, ऊपर वाले ने भी दोनों त्योहार एक ही दिन लाए। ये क्या बताता है, ये क्या पैगाम देता है हमको कि हमने जम्मू और कश्मीर वालों, हिंदू और मुसलमानों, सिखों, इकट्ठे मरना है, जीना है, त्योहार मनाने हैं, सब कुछ हमारा इकट्ठा है। अभी जब मैं हाल ही में दिल्ली में थी और मैं उन लोगों को भी, जैसे हमारे बुजुर्ग चाड़क साहब पहुंच गए, उसके बाद मनहा साहब पहुंच गए, बाकी यूथ के लड़के पहुंच गए, मैंने फोन किया इनको, ये पहुंच गए, कोई 20-30 के करीब थे। और जब इनको थाने में पकड़ के बंद किया तो जब उन्होंने नाम देखे इनके, तो उसी वक्त उन्होंने हथियार डाल दिए। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा यहां तो हिंदू मुस्लिम इकट्ठा है। क्योंकि जो नाम थे वो खाली मुसलमानों के नहीं थे, जो बाहर ये देते हैं इंप्रेशन कि पीडीपी खाली मुसलमानों की जमात है। यहाँ तो 90% जो लड़के हमारे थे वो यहाँ जम्मू से हमारे हिंदू बच्चे थे। तो वो जो वहां के जो पुलिस के लोग थे वो दंग रह गए, उनकी अकल दंग रह गई। यही है हिंदुस्तान, यही है जम्मू कश्मीर, जिसको ये बिखेरना चाहते हैं, जिसको ये तमाम तरीके से बर्बाद करना चाहते हैं। जब 2014 में इलेक्शन रिजल्ट्स आए तो मुफ्ती साहब ने देखा कि बीजेपी की 28 सीटें, हमारी 28 सीटें, फैसला वो करना चाहते थे। वो बनने को वजीर आला बन सकते थे कांग्रेस के साथ भी सरकार मिला के, पर उन्होंने मुझे कहा कि बहुत मुश्किल मामला है, मगर बीजेपी दिल्ली में सरकार बना चुकी है, जम्मू के लोगों ने बीजेपी को वोट दिया है, तो अब क्या करें? आप जम्मू के लोगों को, जो हिंदू लोग हैं, उनको दरकिनार नहीं कर सकते। तो मैंने कहा डैडी ये तो 370 के खिलाफ है। कहा उसका बचाव भी इसी में है। और साथ में उन्होंने ये कहा ये बड़े राष्ट्रवादी जमात है। ये मुफ्ती साहब के अल्फाज थे। मुझे पूरी उम्मीद है ये जो जम्मू कश्मीर की समस्या का समाधान भी करेंगे और मुल्क को भी संभालेंगे, क्योंकि शायद इनको दर्द है, शायद इनको मुल्क का दर्द है, क्योंकि ये अपने आप को पेश वैसे ही करते थे। मगर हमें क्या मालूम था कि ये अपने वोट के लिए न सिर्फ जम्मू कश्मीर बल्कि पूरे मुल्क को बेच देंगे। सारा मुल्क बेच दिया इन्होंने। क्या रखा है इन्होंने? रेलवेज हो, बीएसएनएल हो, एलआईसी हो, जो कुछ भी आपके पास, एयरपोर्ट्स हैं, अभी पता नहीं किस किस को बेचने की तैयारी कर रहे हैं, सब इन्होंने, बैंक हमारे सब बेच दिया। इसमें तो कोई भी राष्ट्रवाद वाली बात ही नहीं है इनके अंदर। मुझे ये बताइए, हिंदू मुस्लिम करते हैं। जो यूपीए की सरकार के वक्त 26 करोड़ लोग बिलो पॉवर्टी लाइन से ऊपर आ गए थे, इन्होंने उनको फिर धकेला। क्या वो सारे मुसलमान हैं? मुझे बताओ, क्या वो मुसलमान हैं? अभी जब यहाँ रिक्रूटमेंट हुई 3 बार, सब इंस्पेक्टर की, पंचायत अफसर की, और भी कोई मुझे इसको याद ज़हन में नहीं आ रहा है, अकाउंट्स ऑफिसर की, फाइनेंशियल डिपार्टमेंट में, फाइनेंस डिपार्टमेंट में, उसमें जब दाखिलियां हुई तो क्या उसमें खाली मुसलमान लड़के थे? क्या उसमें हिंदू लड़के नहीं थे? आज जो ड्रग के शिकार हैं जम्मू में, वो क्या खाली मुसलमान हो रहे हैं?
آج جو مکان لوٹے توڑے جا رہے ہیں بے شک زیادہ مسلمانوں کے ہوں گے. کیا ہندو وہ ہندو نہیں ہے جو وہاں نئی بستی میں چیخ رہا تھا, چلا رہا تھا؟ اگنی ویر انہوں نے لایا. پہلے تو بولتے تھے کہ فوج میں جانا ہے اور سالوں سال یہاں کے لڑکے تیاری کرتے تھے اور زیادہ ہمارے ہندو بچے جاتے تھے جموں سے. تو آج جب انہوں نے 15 سال سے اس کو 4 سال کر دیا تو کیا اس کا نقصان مسلمانوں کو ہوگا؟ یہ جو انہوں نے 80 کروڑ لوگوں کو اتنا غریب کر دیا ہے کہ ان کو 5 کلو چاول مفت میں دیتے ہیں, راشن میں دیتے ہیں, تو کیا یہ خالی مسلمانوں کے لیے؟ یہ تو ہندو ہے, ہندو غریب ہو گیا ہے. جیسے ماسٹر جی نے کہا 2 کروڑ نوکریاں, 15 لاکھ روپے جمع کریں گے اکاؤنٹ میں, وہ تو ہوا نہیں, بلکہ غریب اتنا غریب ہوتا گیا کہ آج اس کے پاس اپنا راشن خریدنے کی سکت نہیں ہے. اور ان کا مقصد کیا ہے؟ یہ صحیح کہا انہوں نے کہ یہ تو لیبارٹری ہے, جموں کشمیر تو لیبارٹری ہے, یہاں سے تو ٹیسٹ ہوتا ہے, پریکٹیکل یہاں سے شروع ہو جاتا ہے, اس کے بعد پورے ملک میں یہ کھیل کھیلتے ہیں. میں جموں کے لوگوں سے آج کہنا چاہتی ہوں, اگر آپ کو یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کے پیچھے پڑے ہیں, آپ اس خواب میں سے, خواب خرگوش میں سے باہر آ جاؤ. یہ جو آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم یہاں کچھ پتہ نہیں کیا ملک بنانا چاہتے ہیں, یہ کوئی راشٹر نہیں بنانا چاہتے ہیں, یہ بی جے پی راشٹر بنانا چاہتے ہیں, جہاں پر جو لوگ ان کے ساتھ, چاہے ہندو ہو مسلمان ہو, جو ان کے ساتھ رہے گا, ان کو ووٹ دے گا, ان کو ووٹ نہ بھی دے گا, بعد میں یہ خریدتے ہیں اس کو, وہ ان کے ساتھ ہے. جو ان کے خلاف ہوگا اس کی حالت مسلمانوں سے بھی بدتر کی جائے گی. آپ دیوار پہ لکھ کے رکھو اس وقت. اگر میرے ہندو بھائیوں کو, بچوں کو یہ لگتا ہے کہ یہ ہماری جماعت ہے, یہ آپ کی جماعت نہیں ہے, یہ بی جے پی کی جماعت ہے, یہ جن سنگھ کی جماعت ہے, یہ آر ایس ایس کی جماعت ہے, یہ گوڈسے کی جماعت ہے. وہ جماعت جنہوں نے آزادی میں کوئی حصہ نہیں لیا بلکہ انگریزوں کے تلوے چاٹتے رہے یہ لوگ, اور آج اس کمی کو پورا کرنا چاہتے ہیں. یہ آج یہ اپنا مقام بنانا چاہتے ہیں تاکہ جنہوں نے آزادی کی لڑائی لڑی ان کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے ہم نے آزادی تو لڑی نہیں, ہم تو انگریزوں کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے. تو یہ کیا جانتے ہیں جدوجہد کرنا, یہ کیا جانتے ہیں سنگھرش کرنا, ان کے بس کی بات نہیں ہے. اس لیے میں آج جموں کے لوگوں کو, اپنے ہندو بھائیوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ سنبھل جاؤ, جاگ جاؤ. مجھے بتائیے, آپ کی دکان جو بیٹھ گئی ہے رگناتھ بازار میں, مجھے یاد ہے کشمیر کے لوگ بولتے تھے مونالیزا جائیں گے وہاں سے سامان خریدیں گے. آج بتائیے کروڑوں روپے کا سامان جو ہے سڑ رہا ہے جموں کے بازاروں میں. فیکٹریز باہر سے لائیں گے, ان کو زمین دیں گے. جو یہاں کے فیکٹری والے ہیں وہ تو, ان کا تو دیوالیہ نکل گیا, کیا کیا انہوں نے ان کے لیے. اور جو ملازم ہے وہ کہاں سے آتے ہیں, چاہے وہ ڈوڈا ہو چاہے یہاں ہو. اور ہم تو کشمیر والے کہتے ہیں ہماری ڈیموگرافی چینج ہو گئی, آپ کی تو ہو گئی, جموں کی تو ڈیموگرافی چینج ہو گئی. آپ دیکھیے دائیں بائیں دیکھیے, پھر دیکھیے آپ کو ڈوگرا کہاں نظر آتا ہے, کتنے ڈوگرے آپ کو فیکٹریوں میں نظر آتے ہیں, کتنے ڈوگرے آپ کو دفتروں میں نظر آتے ہیں. مجھے یہ بتائیے, یہ تو بہت ڈوگرا کرتے ہیں. مجھے بتائیے آپ, ہمارا گورنر کیوں نہیں ہے ڈوگرا, ہمارے ایڈوائزر کیوں نہیں ہے کوئی, مسلمانوں کو چھوڑ دیجئے, جموں کا کوئی ڈوگرا ایڈوائزر کیوں نہیں ہے. مجھے بتائیے جو ہماری امپورٹنٹ جو پوسٹیں ہیں, ڈی جی ہو, آئی جی ہو, باقی ہو, ایس پی ہو, باقی ہو, ڈائریکٹر ہو, اس میں جموں کے کتنے لوگ ہیں مجھے بتائیے. یہ مجھے بتائیے یہ کون سا یہاں پر ڈوگرا راج قائم کرے, جو کہتے ہیں نا کہ ہم جی اب ڈوگرا چیف منسٹر بنائیں گے. بھائی آپ کے بس میں تو تھا لیفٹیننٹ گورنر بنانا, وہ تو آپ نے ڈوگرا بنایا نہیں جو آپ کے ہاتھ میں تھا. اب آپ لوگوں کو بولتے ہیں ووٹ دو, پھر ہم جموں کا ڈوگرا آپ کو چیف منسٹر دیں گے, پھر کیا کمال کرو گے آپ. تو یہ باتیں تو جموں کے لوگوں کو سمجھنی چاہیے, کشمیر کے لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ بھئی ہم جموں اور کشمیر کے لوگ جب تک اکٹھے نہیں چلیں گے. لداخ کو دیکھیے, لیہ اور کارگل کے لوگ دلی پہنچ گئے, اور جب آپ دلی میں بات کرتے ہو تو اس کی گونج پورے ملک میں گھومتی ہے. میرے جموں کے لوگوں, انہوں نے سب برباد کر دیا. میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ اگر میرے والد مفتی صاحب زندہ ہوتے تو ان کا دل ٹوٹ جاتا,
क्योंकि जिस हिंदुस्तान की वो कसम खाते थे, जिस हिंदुस्तान की वो बात करते थे, बड़ा सर फख्र से उठाते थे, कहते थे महबूबा ये ऐसा हिंदुस्तान है जहां इंदिरा जी को लोगों ने एक वोट से हरा दिया। इंदिरा जी, इंदिरा गांधी, जिसको इंदिरा इज इंडिया, इंडिया इज इंदिरा कहते थे यहाँ की जमहूरियत ऐसी है, यहाँ के जज ऐसा है कि इंदिरा जी के खिलाफ उन्होंने उसको बयान देके अनसीट किया। यहाँ का मीडिया ऐसा है कि जब भी कहीं कोई कांड होता है तो सबसे पहले मीडिया बोलता है कि कहाँ मुसलमान मारे गए, कहाँ हिंदू मारा गया, कोई तफरुक नहीं करते हैं। मगर आज देखिए हमारी जमहूरियत का क्या हाल है। जीती एक जमात है और फिर वो जो हम दो हमारे दो पहुंच जाते हैं रुपए लेके और जीती हुई जमात को हरवा के अपनी सरकार बनाते, तो डेमोक्रेसी कहां रही। नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना